अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, बिलाल शफीक यूट्यूब चैनल में आपको खुशामदीद कहता हूँ। व्यूअर्स, मेरे हाथ में एक पेपर है, अगर आप गौर से देखें इस पे लिखा है माफ़ी, यानी माजरत करना, अपोलोजाइज करना, सॉरी कहना, या आप गौर से देखें। दूसरा पेपर है, इस पे कुछ नहीं लिखा। ये माफ़ी इमरान खान से कौन चाहता है? अगर आप समझते हैं अदारे चाहते हैं तो ऐसा नहीं है। मैं आज आपको एक और ब्रेकिंग न्यूज़ दे रहा हूँ और आपको आने वाले वक्त में पता चल जाएगा कि खान से माफ़ी कौन चाहता है। लेकिन उससे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि मेरे इस पेज को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, शेयर करें, ताकि मेरा और आपका राब्ता मज़ीद मजबूत हो। व्यूअर्स, ये जो लफ्ज़ माफ़ी मैंने आपको दिखाया, ये बेसिकली नून लीग की ख्वाहिश है कि इमरान खान एक रिटन पेपर पर, एक वीडियो पर माफ़ी मांगे। उसमें नून लीग की लीडरशिप, मियाँ नवाज शरीफ साहब, मियाँ शहबाज साहब, मरियम नवाज शरीफ साहिबा, जो पॉलिटिकल राइवल समझते हैं इमरान खान को अपने लिए, कि वो एक बाकायदा माफ़ी नामा मांगे, माफ़ी नामा लिखे, माफ़ी मांगे और अपने माजी में जो कुछ उन्होंने इनकी नज़रों में जो गुनाह किए उस पर तौबा कर ले। और ये जो मैंने आपको खाली पेपर दिखाया है, इसकी क्या सेंस बन रही है? इसकी कोई सेंस नहीं बन रही। ये बेसिकली अदारों की ख्वाहिश है इमरान खान को लेकर। उन्हें खान की माफ़ी से कोई गर्ज नहीं है। वो ये चाहते हैं कि खान खामोश होकर बनी गाला बैठ जाए। दिस इज़ द डिफरेंस। ये जो दो पेपर मैं आपके सामने रखे हैं, दिस इज़ द डिफरेंस। नून लीग माफ़ी मांगे और खामोश होकर बैठे, अदारे खामोश होकर बैठ जाए, निज़ाम को चलने दे, हमें इससे कोई मसला नहीं। और इस बात की तस्दीक जो सिस्टम के सबसे करीब या अदारों के सबसे करीब जो साहब समझे जाते हैं, फैसल वाडा साहब, उन्होंने भी कर दी है। सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगा, जो शाहीन सिपाही साहब हैं, उन्होंने लिखा है कि वड़ाए इश्तियारा क्रैश होने का ऐलान, यानी सुहेल वड़ाई साहब को उन्होंने इनडायरेक्टली हिट करते हुए कहा है कि जो सुहेल वड़ाई साहब का कॉलम आए थे, बल्कि जो 3 कॉलम्स उन्होंने लिखे, वो मुकम्मल तौर पे फेल हो चुके हैं, वो क्रैश कर चुके हैं। तो उन्होंने कहा जी वड़ाए इश्तियारा तो क्रैश कर गया। लेकिन फैसल वाडा साहब अभी 24 घंटे नहीं गुजरे, उन्होंने एक स्टेटमेंट दी है जिससे आपको पता लग जाएगा ये रिटर्न माफ़ी खान से कौन मांग रहा है, और उस कॉलम की भी आपको कुछ समझ आ जाएगी कि उसके ताने बाने कहाँ से जुड़ते हैं। फैसल वाडा साहब कहते हैं माफ़ी मांगने वाली बात सहाफ़ी की अपनी तजवीज़ है। ये सुन लें आप, ठीक है। फील्ड मार्शल इस तरह की बात नहीं कर सकते। फील्ड मार्शल का किसी के साथ 1-on-1 इंटरव्यू नहीं हुआ। फील्ड मार्शल तोसी नहीं ले रहे। मुस्तकली को तोसी का नाम नहीं दिया जा सकता। पाकिस्तान की तरक्की में रुकावट पैदा करने वालों को रगड़ दिया जाएगा। 2 बातें कि फील्ड मार्शल ने कहा हमें इनकी माफ़ी नहीं चाहिए, ये माफ़ी मांगे ना मांगे, हमें ज़रूरत नहीं है, हमें इनकी माफ़ी नहीं चाहिए, यानी ये सीन है। और सुहेल वड़ाई जब अपने कॉलम में लिखते हैं कि माफ़ी मांग लें, खामोश होकर बैठ जाएं, वो मुख्तलिफ नुक्ता नज़र रखते हैं। यानी एक तरफ खान अगर ये काम कर जाता है, खुद सोचिएगा, तो खान का वोट बैंक टूट जाएगा। खान का माफ़ी नामा जिस दिन मरियम नवाज शरीफ साहिबा के हाथ, जिस दिन नवाज शरीफ साहब के हाथ, जिस दिन जरदारी साहब के हाथ आएगा और वो जलसों में जब ये दिखाएंगे, तो खान का खड़ा किया गया सोशल मीडिया, खान का खड़ा किया गया ये नारा एब्सोल्युटली नॉट, क्या हम कोई गुलाम हैं? या आप सोचिएगा मेरी बात को, ठीक है जी, क्या हम कोई गुलाम हैं? ईया का नाबुदू व ईया का नस्तईन, जो अक्सर वो ये आयत पढ़ते हैं, हम तेरी इबादत करते हैं, तुझी से मदद मांगते हैं, मैं आखिरी गेंद तक खेलूंगा, मैं आखिरी दम तक लड़ूंगा, मेरे पास 2 रास्ते हैं, या मैं जीत जाऊंगा या मैं मर जाऊंगा जेल में। इस तरह का जो खान का एक बयानी है, जिसको खान केटू के पहाड़ क्या माउंट एवरेस्ट से भी ऊपर ले गया, वो इस तरह के माफ़ी नामे से जो सुहेल साहब कॉलम लिखते हैं वो कोलैप्स कर जाएगा। तो अदारों को खान से ये चाहिए सिर्फ क्या आप खामोश होकर बनी गाला चले जाए, हमें आपसे कोई कंसर्न नहीं, क्योंकि अदारों का खान पॉलिटिकल राइवल नहीं है। अदारे कॉन्टिन्यूटी चाहते हैं। और इधर आप देखें फैसल वाडा क्या कह रहा है कि उनको कोई नोटिफिकेशन ही चाहिए, ये नहीं है कि दोबारा एक्सटेंशन के लिए प्रोसेस होगा, शहबाज शरीफ साहब को साइन करेंगे, जरदारी साहब को साइन करेंगे, और फील्ड मार्शल एडमिनिस्ट्रेटर आसिम मुनीर साहब वो कोई नोटिफिकेशन लेके दोबारा से कंटिन्यू करेंगे। उन्होंने कहा भाई नहीं, कॉन्टिन्यूटी रहेगी, हमें नोटिफिकेशन ही चाहिए, और जो इसको रोकेगा उसको रगड़ दिया जाएगा, उसको यानी एलिमिनेट कर दिया जाएगा। ये फैसल वाडा की स्टेटमेंट है। तो अब आपको सिनेरियो क्लियर हो गया कि खान से बेसिकली ये जो माफ़ी मांगने का मुतालबा था, ये कुछ निजी ख्वाहिशात भी उस कॉलम में डाल दी गई थी जो किसी एक पॉलिटिकल पार्टी की तरफ से है। ये मेरी राय है, आप एग्री कर सकते हैं, आप डिसएग्री कर सकते हैं। अदारों की तरफ से ऐसा कोई चक्कर नहीं है, ये मैं आपको बता रहा हूँ, और उसकी तस्दीक फैसल वाडा कर रहे हैं। व्यूअर्स, एक तो खबर ये हो गई। इसके अलावा आज की जो दूसरी खबर है सीएम साहिबा मरियम नवाज शरीफ साहिबा से मुतल्लिक है, वो ये फरमाती हैं
بڑے دکھ کے ساتھ یہ کہنا چاہتی ہوں کہ اوورسیز پاکستانی جھانسے میں آ جاتے ہیں، کیونکہ اپنے ملک کا ان سے کوئی رابطہ نہیں ہوتا، وہ جا کر اپنی آنکھوں سے چیزیں نہیں دیکھ سکتے۔ بڑی اچھی بات ہے، پہلے یہ بینکاک گئی یعنی تھائی لینڈ گئی، اس کے بعد یہ جاپان گئی ہیں۔ اللہ کرے کہ لاہور کی سڑکیں، لاہور کے حالات، پاکستان کے حالات، پنجاب کے حالات بدلیں، ان کے دوروں سے فرق پڑے۔ لیکن جب اس طرح کی سٹیٹمنٹ یہ دیتی ہیں تو اوورسیز پاکستانی پھر یہ چاہیں گے کہ جو 8 فروری 2024 کو الیکشن ہوئے اس کی شفافیت کے لیے ایک کمیشن بنا دیا جائے۔ جو کیسز خان صاحب پہ بن رہے ہیں، پی ٹی آئی پہ بن رہے ہیں، کرپشن کے ہیں، جو بھی ہیں، اس کے لیے ایک انڈیپینڈنٹ کمیشن بنا دیا جائے۔ اگر واقعی کرپشن کی ہے تو انہیں نشان عبرت بنا دیں، اور جو ماضی میں نون لیگ پہ کیسز بنے تھے، منی لانڈرنگ کے کیسز بنے تھے یا دیگر کیسز بنے تھے، اوورسیز پاکستان یہ بھی چاہیں گے کہ ان پہ بھی دوبارہ ایک کمیشن بنایا جائے تاکہ دیکھا جائے کہ کہاں کس کو ریلیف ملتا ہے، کہاں کس کو آگے کیا جاتا ہے، کہاں کس کو پیچھے کیا جاتا ہے۔ یہ جو گزشتہ 2-2.5 سالوں میں ہوا ہے کہ ایک جو ہے وہ سارے کے سارے گنگا نہائے یا وہ ایک واشنگ پاؤڈر سے وہ صاف ہو گئے، اجلے ہو گئے، ستھرے ہو گئے، کرپشن کے داغ ان پہ دھل گئے، جو اس وقت رولنگ ایلیٹ ہے، اور جو دوسری سیاسی جماعت ہے جو ماضی میں یعنی پی ٹی آئی حکومت میں تھی آج وہ کرپٹ ہو گئی۔ تو اس کے لیے انڈیپینڈنٹ کمیشن بنا دیں، یہ ثابت کر دیں کہ ہم لوگ شفاف ہیں، یقین کریں آپ کی عزت بڑھ جائے گی۔ چاہے الیکشن ہو، کرپشن کے کیسز ہوں، میرٹ پہ وہ جو بھرتیاں ہوئی ہوں، جو کچھ باہر گیا، جو کچھ پاکستان میں آیا، جو کچھ بنایا گیا، ہر چیز عوام کے سامنے لے ہیں، جوڈیشل کمیشن بنا دیں اور 6 مہینے کا ٹائم دے دیں اور پورا تعاون کریں۔ تمام سیاسی جماعتیں، اوورسیز پاکستانی دوبارہ آپ لوگوں کی باتیں مان لیں گے، لیکن پاکستان میں مسائل اتنے کہ وہ کیسے مانیں، یہ میری ایک رائے ہے۔ اچھا ویورز، اس کے بعد ایک تیسری بات سہیل ورائی صاحب نے آپ کو بتایا، وہ کافی زیادہ اس وقت زیر بحث ہیں۔ ان کے متعلق مطیع اللہ جان صاحب نے یہ کہا ہے، تاکہ میرا بڑا ایک عزت والا تعلق ہے ورائی صاحب سے، میں ان کی رسپیکٹ کرتا ہوں، لیکن مطیع اللہ جان صاحب نے کہا ہے کہ سہیل ورائش کی بریکیں فیل ہو گئی ہیں، فیلڈ مارشل سے ملاقات کیا کر لی، مشورہ دینے سے باز ہی نہیں آ رہے، اسٹیبلشمنٹ کو ایک اور نیا مارکیٹنگ مینیجر مل گیا ہے۔ حتیٰ کہ مشورہ دینا ہر صحافی کا حق ہے، چاہے مطیع اللہ جان دیتے ہیں، اسد طور دیتے ہیں، عمران ریاض دیتے ہیں، سہیل صاحب دے رہے ہیں، تو اس میں آخر ایسی کون سی قیامت آ گئی؟ باقی ہاں مصالحت والی بات، معافی والی بات، اس پہ تھوڑا سا ایک بیک لیش ہے، بلکہ اس کا نقصان ہوا ہے۔ میں نے آپ کو کل کہا تھا نا کہ یہ تینوں کالمز جو ہیں یہ فائدہ دینے کی بجائے اس سے نقصان ہوا ہے، اور فیصل ووڈا نے آج اسی بات کی تصدیق کر دی کہ فیلڈ مارشل جو ہے بھائی انہوں نے کسی صحافی کو 1 to 1 انٹرویو نہیں دیا۔ اچھا، اس کے علاوہ میں آپ کے ساتھ ایک اور خبر شیئر کروں گا، وہ خبر بڑی افسوسناک ہے، وہ ہے اس وقت جو پاکستان میں کلاؤڈ بسٹ ہو رہا ہے، اور اس میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں جو ہماری کے پی کی گورنمنٹ ہے، وہاں پر جس طرح درختوں کے ساتھ لاکھوں درختوں کو جس طرح بے آباد کر دیا گیا، ڈی فورسٹیشن ہوئی، پہاڑوں سے پانی اب ایسے آتا ہے جیسے دریا اترتا ہے، اور اس میں یہ ادوار بھی شامل ہیں، پچھلے ادوار بھی شامل ہیں، حتیٰ کہ عمران خان بلین ٹری پروجیکٹ اس طرح کی چیزوں پہ بات کرتے تھے۔ تو یہ انتہائی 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 سنگین جرم کیا ہے یہ پی ٹی آئی کی حکومت نے کے پی میں بیٹھ کے۔ اگر اس کی انڈیپینڈنٹ انکوائری نہیں کروا رہے تو یہ اس سے بڑا جرم ہے۔ ہزاروں ایسی تصاویر ہیں، آپ ناردرن ایریاز میں چلے جائیں، جس طرح انسان کے بال اتر جاتے ہیں، درخت ہم نے گنجے کرتی ہے، یعنی پہاڑ ہم نے گنجے کرتی ہے، اور وہ دیار کی لکڑی تو پتہ نہیں کون کون سی لکڑیوں پر اربوں خربوں روپیہ کمایا گیا۔ کیا اس پر کوئی انڈیپینڈنٹ کمیشن بنے گا؟ جس طرح میں نے مریم نواز صاحبہ کی بات کی، اس طرح کی کرپشن پر بھی بننا چاہیے کہ کون سی قوتیں تھیں کہ جن کو پتہ تھا کہ پاکستان میں گلوبل وارمنگ کا فنومینا سب سے زیادہ امپیکٹ کرے گا، حتیٰ کہ پاکستان کی جو گرین ہاؤس گیسز کے ایمیشن میں تو کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہے، 0% بھی نہیں ہے، تو انہوں نے درختوں کی کٹائی کر کے، یقین کریں وہی قوتیں ذمہ دار ہیں جو اس وقت سینکڑوں جانیں لقمہ اجل بن گئی یا جاں بحق ہو گئی۔ ان کے خلاف پرچے ہونے چاہیے، جو بھی ان کی کابینہ میں شامل ہے، اور جس نے بھی یہ گھنونا جرم کیا ہے، لوگوں کی زندگیوں سے کھیلا ہے، ان کے لیے نو معافی، چاہے محمود خان ہو یا موجودہ جو ہیں علی مین گنڈا پور ان کی کابینہ، اس سے پہلے پرویز خٹک ہو، یہ کئی عرصوں سے یہ وہاں پہ کام ہو رہا ہے۔ شرم آنی چاہیے ان لوگوں کو کہ ان کی اس پالیسی کی وجہ سے، درخت کاٹنے کی وجہ سے، انہوں نے کے پی کے لوگوں کی زندگی جینن کر دی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔